अस्सलाम वालेकुम, सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। सऊदी काबीना पाकिस्तान में सरमायाकारी से मुताल्लिक़ मफाहमती यादाश्तों की मंजूरी। सऊदी काबीना ने तय किया है कि सियाहती वीज़ों की मियाद में बीन अल-अक़वामी परवाज़ों पर पाबंदी का दौरानिया शुमार नहीं किया जाएगा। याद रहे कि सऊदी हुकूमत ने मुल्क में कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए हिफाजती इक़दामात के तहत बीन अल-अक़वामी परवाज़ों पर पाबंदी लगा रखी है। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक अगर किसी शख्स ने सियाहती वीज़ा हासिल किया हो और इसने इसे इस्तेमाल ना किया हो या वो सियाहती वीज़े पर सऊदी अरब आ गया हो और इस दौरान बीन अल-अक़वामी परवाज़ों पर पाबंदी लगा दी गई हो तो इसकी सियाहती वीज़े पर बीन अल-अक़वामी परवाज़ों पर पाबंदी की आयाम शुमार नहीं किए जाएंगे और इंश्योरेंस का दौरानिया भी बीन अल-अक़वामी परवाज़ों की पाबंदी से मुतासिर नहीं होगा। नाज़रीन, ये जो खबर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, एक बार फिर शॉर्टकट में आप लोगों को समझाते चलूं कि सऊदी काबीना में ये फैसला किया गया कि जितने लोग भी विजिट वीज़ों पर सऊदी अरब आए हैं और जितना टाइम ये कर्फ्यू होगा, ये कर्फ्यू के जितने दिन होंगे ये उसकी वीज़े की टाइम से नहीं कटा जाएगा। मतलब जैसे ही ये कर्फ्यू और हालात सही हो जाएंगे तो उतने दिन उसकी वीज़े में और बढ़ा दिए जाएंगे। गाड़ियों के इस्तेमाल की तजदीद फहस के बगैर इदारा ट्रैफिक पुलिस की जानब से कहा गया है कि महसूस शहरों में गाड़ियों की मलकियती कार्ड इस्तेमाल की तजदीद के लिए फहस सर्टिफिकेट दरकार नहीं होगा। ट्रैफिक पुलिस ने अपने ट्विटर अकाउंट पर गाड़ी की मलकियती कार्ड इस्तेमाल की ऑनलाइन तजदीद के लिए मजीद सहूलतों का ऐलान किया है। इदारा ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि गाड़ियों की इस्तेमाल की तजदीद के लिए इंश्योरेंस होना लाजमी है। लोगों को जुर्माने से बचाने के लिए फहस सर्टिफिकेट की शर्त आर्जी तौर पर खत्म की गई है। कोरोना वायरस की वजह से इन शहरों में जहां लॉकडाउन और कर्फ्यू नाफिज है वहां गाड़ियों की इंस्पेक्शन सेंटर भी आर्जी तौर पर बंद है। ट्रैफिक पुलिस ने जद्दा, मक्का, रियाज, मदीना, तबूक, अल-हफूफ, दमाम, ताइफ और रियाज नंबर 2 में रहने वालों की सहूलत के लिए कहा गया है कि मज़कूरा शहरों में रहने वाले अपने गाड़ियों के इस्तेमाल बगैर फहस सर्टिफिकेट की ऑनलाइन तजदीद करा सकेंगे। ट्रैफिक पुलिस की जानब से मजीद कहा गया है कि इस्तेमाल की तजदीद के लिए लाजमी होगा कि गाड़ियों की इंश्योरेंस कर आमद हो। अगर इंश्योरेंस नहीं है तो ऑनलाइन इंश्योरेंस कराने के बाद पूरी तौर पर इस्तेमाल की तजदीद कराई जा सकती है। नाज़रीन, इस पूरी खबर की मतलब यही है कि आप अपने गाड़ी की जो इस्तेमारा है वो आप अपने अफसर से तजदीद करा सकते हैं, किसी महकमे में जाने की जरूरत नहीं। जद्दा, लेबर कैंपों का अंदरोज, मजदूरों को मुतबादला रिहाइश पर अहम। जद्दा म्यूनिसिपैलिटी ने तिजारती इदारों को अपने कारकुनों को रिहाइश कैंपों का अंदरोज कराने की हिदायत की है। म्यूनिसिपैलिटी ने लेबर कैंपों का मुआयना और जरूरत के तहत मुतबादला रिहाइश पर अहम करने की मुहिम शुरू कर दी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक म्यूनिसिपैलिटी ने कहा है कि जद्दा कमिश्नरिया में वाक़िया तमाम लेबर कैंपों का मुआयना करने के लिए 9 मुख्तलिफ सरकारी इदारों की कमेटी तश्कील दी गई है। म्यूनिसिपैलिटी ने कहा है कि कमेटी ने अब तक सनती इलाकों की हदूद में वाक़िया 231 जबकि सनती इलाकों की हदूद से बाहर 282 कैंपों का अंदरोज किया है। म्यूनिसिपैलिटी ने कहा है कि मज़कूरा कमेटी अब तक 172 कैंपों का दौरा करके 43,978 मजदूरों का मुआयना कर चुके हैं। म्यूनिसिपैलिटी ने कहा है कि सनती इलाकों के हदूद से बाहर कैंपों में रिहाइश पजीर 5 मजदूरों में कोरोना का टेस्ट पॉजिटिव आया। जद्दा की मीर इंजीनियर फार रजब ने कहा है कि जद्दा में 23 स्कूलों को आर्जी रिहाइश के लिए तैयार किया गया है जहां वजारत ह्यूमन रिसोर्सेज के ताउन से मजदूरों को ठहराया जाएगा। दूसरी तरफ मक्का म्यूनिसिपैलिटी ने कहा है कि मक्का मुकर्रमा में सफाई कारकुनों को मशाअर मुक़द्दसा, मिना, मुज़ल्फ़ा और अराफात में आर्जी रिहाइश पर अहम की जाएगी। मक्का म्यूनिसिपैलिटी की तर्जुमान इंजीनियर ने कहा है कि सफाई कारकुनों के लिए माशरा मुक़द्दसा में 7 आर्जी कैंप के अलावा 3 स्कूल मुहैया की जा रही है। इन्होंने कहा है कि सफाई कारकुनों की रिहाइश में इस्लामती की ज़वाबत के अलावा कोरोना के तहफ़्फ़ुज़ की तमाम तदाबीर पर अमल किया जाएगा। इन्होंने कहा है कि इस इक़दाम का मकसद कारकुनों को भीड़ भाड़ से बचाना और माशराती फासला बरकरार रखना है। कोरोना वायरस के हवाले से सवालात और वजारत सेहत के जवाबात। कोरोना वायरस की वबा से मुताल्लिक़ दुनिया भर में अफवाहें का बाजार गर्म है। सऊदी अरब में भी इसी हवाले से मुख्तलिफ सेहत फॉर्मूले सोशल मीडिया पर वायरल है। अखबार 24 के मुताबिक वजारत सेहत के तर्जुमान मोहम्मद अल अब्दाली से प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ अफवाहों से मुताल्लिक़ मुतअद्दिद सवालात किए गए। इस सवाल पर कि क्या दर्जा हरारत बढ़ने पर कोरोना वायरस का फैलाव रुक जाएगा, वजारत सेहत के तर्जुमान का कहना था कि कोई कयास आराई नहीं की
کی جا سکتی. یہ اپنے نوعیت کا نیا وائرس ہے. دنیا بھر کے صحت ادارے اس سے نمٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. وزارت صحت کے ترجمان سے پوچھا گیا کہ کیا پالتو جانوروں سے بھی کورونا وائرس انسانوں میں منتقل ہو سکتا ہے. ترجمان نے جواب دیا کہ ابھی تک ایسی کوئی بات ریکارڈ پر نہیں آئی کہ پالتو جانوروں سے کورونا وائرس منتقل ہوتا ہو. تاہم بہتر ہوگا کہ مقامی شہری اور غیر ملکی احتیاط برتے اور پالتو جانوروں کی صفائی ستھرائی کا بہت زیادہ خیال رکھے. ایک سوال یہ بھی کیا گیا کہ کئی لوگوں کا کہنا ہے کہ مچھروں سے بھی کورونا منتقل ہو سکتا ہے. ترجمان وزارت صحت کا کہنا ہے کہ اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ملا کہ مچھر سے کورونا وائرس انسانوں میں منتقل ہو رہا ہو. تاہم یہ درست ہے کہ مچھر سے جراثیم اور کئی امراض منتقل ہوتے ہیں. احتیاط بے حد ضروری ہے. ایک اور سوال پر ڈاکٹر عبدالعلی نے کہا کہ سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی زیادہ پانی اور نمک کے استعمال سے گریز کرے. ناک میں نمک اور ملی پانی کی قطرے نہ ڈالے. ایسا کرنے سے ناک میں خشکی ہو سکتی ہے اور شگاف بڑھ سکتی ہے. غرارے سے کورونا بچاؤ کی دعوے غلط ہے. ان پر اعتماد نہ کیا جائے. جب سوشل میڈیا پر کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے مختلف صحت فارمولوں کی جانب سے مبذول کرائی گئی تو ترجمان نے کہا کہ کوئی سعودی شہری یا مقیم غیر ملکی ان فارمولوں کی چکر میں نہ پڑے. کورونا سے بچاؤ کی جو فارمولے سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے وہ گمراہ کن ہے. ان میں سے کوئی بھی فارمولا کورونا سے تحفظ پر اہم نہیں کر سکتا. مدینہ میں کورونا کی متاثرین کم ہونے لگے. سعودی عرب کے شہر مدینہ منورہ میں کورونا وائرس کی نئی متاثرین کی تعداد میں کمی ریکارڈ کی گئی ہے. سبق ویب سائٹ کے مطابق منگل 14 اپریل کو مدینہ منورہ میں مصدقہ متاثرین کی تعداد 50 ریکارڈ کی گئی ہے جبکہ 7 کورونا سے صحتیاب ہوئے ہیں. مرنے والوں کی تعداد 4 بتائی گئی ہے. مدینہ منورہ میں کورونا سے متاثرین کی تعداد 829 تک پہنچ گئی ہے. ان میں سے 29 ہلاک ہو چکے ہیں جبکہ 11 صحتیاب ہوئے ہیں. مدینہ منورہ کی کمشنریوں میں ینبا سرفرست ہے جہاں کورونا کے 21 مریض ریکارڈ پر آئے ہیں. الحنائقہ کمشنری میں 2 اور الحلا میں کورونا کا 1 مریض ریکارڈ کیا گیا ہے. سعودی وزارت صحت نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ مدینہ منورہ ریجن میں کورونا وائرس سے متاثرین کی مجموعی تعداد 853 ہو گئی ہے. کرفیو میں کارکنوں کو فیکٹریوں میں رہائش کی اجازت. سعودی انڈسٹریل سینٹر اتھارٹی مدن کے ڈائریکٹر جنرل انجینئر خالد السالم نے بتایا ہے کہ کارکنوں کو جلد ہی فیکٹریوں میں رہائش کی اجازت دے دی جائے. اس سلسلے میں وزارت صنعت وزارت صحت کے تعاون سے رہائش کی اجازت نامے حاصل کرنے کی کارروائی کی جا رہی ہے. یہ فیصلہ فیکٹریوں کی پیداوار بڑھانے کی غرض سے کیا گیا ہے. عکاظ اخبار کے مطابق وزارت صنعت اور وزارت صحت فیکٹریوں میں کارکنوں کو ٹھہرانے کی اجازت نامے اسی وقت جاری کریں گے جب یہ اطمینان کر لیا جائے گا کہ فیکٹریوں کے مالکان کارکنوں کی رہائش کے سلسلے میں معیاری ضوابط کی کارروائی کر رہے ہیں یا نہیں. سعودی حکومت کارکنوں کی رہائش کے لیے کمروں کا حجم مقرر کیے ہوئے ہے. علاوہ ازیں کورونا بحران کے زمانے میں رہائش کو سینیٹائز کرنے کی پابندی بھی لگائی ہوئی ہے. السالم نے توقع ظاہر کی ہے کہ اسی ہفتے کے دوران متعلقہ اداروں سے فیکٹریوں میں کارکنان کو ٹھہرانے کی منظوری مل جائے گی. السالم نے جدہ ایوان صنعت و تجارت میں سرمایہ کاروں کے ساتھ ویڈیو میٹنگ میں بتایا کہ فیکٹریوں میں کارکنان کو ٹھہرانے کا پروگرام کثیر المقصد ہے. ایسا کرنے پر کارکنان کو آنے جانے کی مشقت نہیں ہوگی. اس کے لیے کرفیو کے دوران اجازت نامے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. فیکٹریاں اپنے کام جاری رکھ سکے گی. رہائش مراکز میں کارکنان کو ٹھہرانے سے کہیں بہتر ہے کہ انہیں فیکٹریوں کے اعتراف ٹھہرا دیا جائے. ناظرین، یہ جو خبر ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا یہ غیر ملکیوں کے لیے ایک قسم کی خوشخبری ہے اور یہ ایسی ہے کہ شارٹ کٹ میں آپ کو بتاتے چلو کہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو لوگ اپنے کارخانوں سے دور رہائش پذیر ہے انہوں کو اپنے کمپنیوں کے اندر ہی رہائش پر اہم کیا جائے گا تاکہ وہ لوگ اپنے کمپنی کے اندر کام کر سکے. کرفیو کے دوران انہوں کو آنے جانے کی ضرورت نہ پڑے. تو ہوئی نا ایک بہت ہی بڑی خوشخبری غیر ملکیوں کے لیے. جدہ صارفین کو بکری کا گوشت گھر تک پہنچایا جائے گا. جدہ میں یونیورسٹی نے مرکزی مذبح خانے کی آن لائن سروس کا آغاز کیا ہے. صارفین کو ذبح شدہ بکرا گھر تک پہنچایا جائے گا. سبق ویب سائٹ کے مطابق مین یونیورسٹی کے سیکریٹری انجینئر محمد ابراہیم نے کہا ہے کہ مین یونیورسٹی کے تحت جدہ کے مرکزی مذبح خانے کی خدمات آن لائن کرانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. یہ ایک طرف آن لائن شاپ ہے جس کی اپلیکیشن موبائل میں ڈاؤن لوڈ کی جا سکتی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ کورونا کے بحران کے باعث لوگ مذبح خانے جانے سے قاصر ہے. ان کی سہولت کے لیے یہ سروس شروع کی گئی ہے. خوبصورت ترین ہاؤس آف ابسولیشن کہا. جازان ریجن کی فیفا کمشنری کی پہاڑی علاقے میں ہاؤس آف ابسولیشن کی
की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल है। सऊदी शहरी ने पहाड़ के ऊपर मकान में खुद को दुनिया भर से अलग थलग कर लिया है। मकान का नक्शा बेहद खूबसूरत और इसके एतराफ कुदरती मनाजिर बड़े दिलकश है। इस तस्वीर को सोशल मीडिया पर शेयर किया जा रहा है। सबक वेबसाइट के मुताबिक हाउस ऑफ अब्सोलेशन के मालिक सऊदी शहरी अहमद हुसैन अल हफीफी ने बताया कि जो कुछ हुआ बिला इरादा हुआ। वह गुमान में भी ना था कि घर की तस्वीर वायरल होगी और लोग इस पर अपने पसंदगी का इजहार करेंगे। हमवतन ने जिस मोहब्बत और चाहत का मुजाहिरा किया, इससे दिल खुश हो गया। जी तो नाज़रीन, ये थे सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें जो हमने आपके साथ शेयर की। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और आप सबके कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।